अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक जिनज़ादी के इंतकाम की पुरअसरार दास्तान। हम उन दिनों नए नए इस घर में शिफ्ट हुए थे। इस इलाके में दिन तो जैसे तैसे गुजर जाता था, मगर रात को बड़ा डर लगता था क्योंकि मकान तेज़ी से तामीर हो रहे थे, मगर मुकम्मल चंद एक ही हुए थे। कुछ घर आबाद भी हो गए थे, मगर सारे घर दूर दूर थे। रात के सन्नाटे में अगर डाकू वगैरह आ जाते तो कोई एक दूसरे को मदद के लिए भी नहीं पुकार सकता था। फिर भी हमारे घर में दिन में बड़ी रौनक महसूस होती थी क्योंकि अम्मी और बहनें शादी की तैयारियों में मगन रहती थीं। मुझे भी बहुत खुशी थी कि बहुत जल्द फरहत इस घर में आने वाली थी। रात को खाना खाकर दोनों बहनें, अम्मी, छोटा भाई और मैं अक्सर टहलने निकल जाते थे। नए बनने वाले घरों के आगे मजदूरों ने आर्जी मस्कन बनाए हुए थे, जहां वो चारपाइयाँ बिछाए चाय पीते हुए या हुक्का गुड़गुड़ाते हुए बातें करते नजर आते थे। एक दिन हम यूं ही टहल कर वापस आ रहे थे कि एक स्याह रंग की बिल्ली हमारे आगे से गुजरी। इलाही खैर, ये मेरी अम्मी की आवाज़ थी। क्यों, क्या हो गया अम्मी? मैंने हैरत से पूछा। अरे बिल्ली ने रास्ता काट लिया है, मेरी बहन हंसकर बोली। तो क्या हुआ? मैंने फिर हैरत का इजहार किया। अरे भाई, आपने सुना नहीं कि बिल्ली अगर रास्ता काट जाए तो किसी मुसीबत का सामना करना पड़ता है? अब के मेरी दूसरी बहन ने कहा। वाह भाई, वही घिसी पिटी बातें, तो हम परस्ती। मैं हंस दिया। अम्मी, आप भी किन जाहिलाना बातों पर यकीन रखती हैं? अरे नहीं बेटा, बाज़ कहावतें अपने अंदर बड़ी हकीकत रखती हैं। मैं बताता हूँ आपको कहावतों की हकीकत, बल्कि इस कहावत का तो आज खात्मा ही कर दूंगा। ये बिल्ली भी ना घर जाकर कहेगी कभी इंसानों का रास्ता ना काटना। ये कहकर मैंने एक पत्थर उठा लिया और ताक कर भागती हुई बिल्ली के सर का निशाना लिया, जो अभी हमसे ज़्यादा दूर नहीं गई थी। पत्थर ऐन उसके सर पर लगा। वो चकराई, गिरी और बेसुध हो गई। चकरा कर गिरते हुए उसने इतनी भयानक आवाज़ निकाली कि अगर इलाका आबाद होता तो सारी आबादी इकट्ठी हो जाती। फिर भी उस आवाज़ की बाज़गश्त दूर तक गई होगी। मेरी अम्मी और बहनें डर गईं। अरे ये क्या किया राहील तुमने? स्याह बिल्ली से तो वैसे भी डर लगता है भाई। कहते हैं अक्सर स्याह बिल्ली के रूप में कोई गैर मर्रई मखलूक यानी जिन्नात वगैरह होते हैं। मुझे तो ये इलाका ही अजीब लगता है बेटा, तूने अच्छा नहीं किया। अम्मी की आवाज़ में खौफ नुमाया था। बहनें भी डर कर अम्मी से लग लग कर चलने लगीं, मगर मेरा छोटा भाई बिल्कुल नहीं डरा। वो बिल्ली के करीब चला गया। मैं भी उसके साथ बिल्ली के करीब गया। बिल्ली मर चुकी थी। मैंने ये भी गौर नहीं किया कि बिल्ली थी या बिल्ला, बल्कि हंसकर अम्मी और बहनों से कहा, देखा ना, इंसानों का रास्ता अगर बिल्ली काटे तो बिल्ली घाटे में रहती है, इंसान नहीं। अब चलें, देखना कुछ भी नहीं होगा। मेरी बातों से अम्मी और चिढ़ गईं। खुदा महफूज रखे, मगर फिर भी मेरा दिल डर रहा है बेटा। घर पहुंचकर भी अम्मी और बहनें उसी बिल्ली के मुतालिक बातें करती रहीं, मगर मैंने कोई ध्यान नहीं दिया और अगले दिन के मुतालिक प्रोग्राम तय करने लगा। फरहत ने कहा था कि वो ईद की शॉपिंग के लिए जाएगी, और वो मेरी कज़न भी थी। हम दोनों में दोस्ती भी थी और अंडरस्टैंडिंग भी। कभी कभार बुज़ुर्गों से छुपकर शॉपिंग के लिए या समंदर के किनारे रेत के घरौंदे बनाने चले जाते थे। मेरा इरादा था कि मैं उसे शॉपिंग करवा कर समंदर के किनारे ले जाऊंगा। दिल ही दिल में तमाम प्रोग्राम तय किया और खुशी खुशी सो गया। अगली सुबह जब उस रास्ते से गुजरा जहां बिल्ली को मारा था, तो ये देखकर कुछ हैरानी हुई कि वहां तो मरी हुई बिल्ली मौजूद नहीं थी, बल्कि ऐन उसी वक्त मेरे आगे से फिर एक स्याह बिल्ली भागी। मगर भागते हुए उसने जिस नज़र से मुझे देखा था, वो नज़र मुझे आज तक याद है। बावजूद इसके कि मैं तोहमात पर यकीन नहीं रखता था, मगर उस वक्त मरी हुई बिल्ली को गायब देखकर और उसी जैसी एक जिंदा बिल्ली देखकर मैं तो तज़ब्ज़ब का शिकार हो गया था। फिर दिल ने तावील पेश की कि रात को बिल्ली मरी नहीं थी, बल्कि बेहोश हो गई होगी, और ये वही बिल्ली है। इसका मस्कन यहीं आस पास ही होगा। मेरे कदमों की चाप से डरकर भागी है और मुझे डरकर देखा है, क्योंकि बिल्लियाँ बहुत हसास होती हैं, इंसानों को पहचानती हैं। तो ये भी मुझे पहचान गई होगी कि रात को मैंने इसे पत्थर मारा था। बस इतनी सी तो बात है।
شام کو آفس سے جب فرحت کے گھر پہنچا تو میری رازدان سالی نے بتایا آپ نے آنے میں دیر کر دی، وہ اپنی سہیلی کے ساتھ طارق روڈ جا چکی ہے۔ مجھے آفس سے اٹھنے میں دیر ہو گئی تھی۔ مجھے معلوم تھا کہ طارق روڈ پر وہ سوائے ایک دو مشہور سینٹرز کے یا میٹرو کے علاوہ کہیں نہیں گئی ہوگی۔ میں جانتا تھا کہ کپڑا وہ کن کن سینٹرز سے خریدتی ہے اور جوتے میٹرو سے۔ میں نے اپنے سالے کی موٹر سائیکل لی اور تیزی سے طارق روڈ روانہ ہو گیا۔ موٹر سائیکل پارک کر کے میں پہلے سلک شاپنگ سینٹر میں داخل ہوا۔ میری توقع کے عین مطابق عورتوں کے جھرمٹ میں گھری فرحت شاپنگ سینٹر کی چوتھی منزل پر ایک دکان میں کٹ پیس کے ڈھیر میں سے کپڑے چھانٹ رہی تھی۔ اس نے جو ہی نظر اٹھائی تو میں اس کے سامنے تھا، درمیان میں 10 قدم کا فاصلہ بھی نہیں ہوگا۔ وہ مسکرائی، میں بھی مسکرایا اور تیزی سے اس کی طرف بڑھا۔ اے جلدی سے نکلو، شام ہو گئی ہے، سمندر پر بھی جانا ہے۔ میں نے عورتوں کے بیچ میں کھڑی فرحت کو چپکے سے ٹہوکا دیتے ہوئے سرگوشی کی۔ میں اتنا احمق نہیں تھا کہ فرحت کو پہچانے بغیر اس کو چھیڑتا یا بات کرتا، مگر یہ دیکھ کر میرے اوسان خطا ہو گئے کہ وہ فرحت نہیں تھی، کوئی اور عورت تھی۔ میں نے گھبرا کر پلٹنا چاہا تو اس عورت نے پوری قوت سے میرے منہ پر تھپڑ مارا۔ بے غیرت، بے شرم، تو نے کیا سمجھ کر مجھے چھیڑا اور بکواس کی؟ میں تو اس اچانک حملے کے لیے تیار نہیں تھا۔ میں بوکھلا گیا۔ سارے لوگ مجھے دیکھنے لگے۔ دکاندار پٹھان تھا، اس نے آگے بڑھ کر میرا گریبان پکڑ لیا۔ تم عورتوں کے بیچ میں آیا کیوں بھائی؟ میں اپنی صفائی میں کیا کہتا؟ اچھا خاصا تماشا بن گیا۔ میں نے اچانک فرحت کو دوسری دکان پر کھڑے ہوئے دیکھا۔ تب میری جان میں جان آئی اور میں نے بتایا کہ اصل میں ان خاتون کے پیچھے آیا تھا، مگر وہ اچانک ادھر چلی گئیں اور غلطی سے میں ان خاتون سے ٹکرا گیا۔ سب نے فرحت کی طرف دیکھا۔ میں نے اس بار فرحت کو نظروں میں رکھا، وہ بھی حیرانی سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں تیزی سے ادھر لپکا۔ فرحت، تم اتنی تیزی سے کھسک گئیں اور مجھے جوتے کھلوا دیے؟ میں لپک کر اس کے قریب گیا، مگر یہ کیا، وہ تو فرحت نہیں تھی، بلکہ میری اس طرح لپکنے پر وہ عورت غصے اور حیرانی سے مجھے تکنے لگی، جسے میں فرحت سمجھا تھا۔ اب میرے پیچھے آ گئے تم؟ ابھی دماغ درست نہیں ہوا تمہارا؟ وہ کاٹ کھا لینے والے انداز میں بولی۔ میں تو پریشان ہو گیا کہ یہ نظر کا کھیل تھا یا میرے اوسان اتنے خطا تھے کہ ہر عورت فرحت نظر آتی تھی۔ اس سے پہلے کہ لوگ مجھے پھر پکڑتے، میں خود ہی تیزی سے سیڑھیاں اتر گیا۔ پاگل ہے شاید؟ ارے کوئی پاگل واگل نہیں ہے، غنڈا ہے، غنڈا، بدماشی کرنے آیا تھا۔ جیب کترا ہوگا، اکیلا نہیں ہوگا، اور بھی ساتھی ہوں گے اس کے، یہ لوگ ایسے ہی کرتے ہیں۔ اس طرح کئی مختلف آوازیں میرے کانوں میں آ رہی تھیں۔ مارے غصے کے میرا برا حال تھا۔ زندگی میں اتنی ذلت اٹھانے کے بارے میں نے تو سوچا ہی نہیں تھا۔ میں تیزی سے سینٹر سے نکلا تو فرحت کو اپنی سہیلی ہما کے ساتھ باہر نکلتے دیکھا۔ ہما کو میں اچھی طرح جانتا تھا، مگر 2 بار دھوکہ کھانے کی وجہ سے میں چپ چاپ ان کے پیچھے پیچھے چلتا رہا کہ جب تک دونوں میں سے کوئی مڑ کر خود مجھے نہیں دیکھے گی میں بات نہیں کروں گا۔ وہ دونوں ہنستی مسکراتی اس سینٹر سے نکل کر دوسرے سینٹر میں داخل ہو گئیں۔ میں بھی ان کے پیچھے پیچھے اندر داخل ہو گیا۔ دونوں نے جویلری کی دکان سے جویلری خریدی۔ مجھے غصہ آنے لگا، دونوں کتنی بے خبر تھیں۔ فرحت کو اچھی طرح خبر تھی کہ میں ہر حال میں اس سے وعدہ نبھاؤں گا۔ عید کی شاپنگ بھی میں ہی اسے کرواتا تھا، مگر آج تو خدا جانے کیسا منحوس دن تھا۔ وہ مزے سے جویلری پسند کر رہی تھی۔ ارے شاپنگ اتنی ڈھیر کر لی ہے، پہلے پیسے تو دیکھ لے ختم نہ ہو گئے ہوں، یہ سیٹ مہنگا ہے۔ ہما نے فرحت کو ٹہوکا دیا۔ اوہ ہاں واقعی، یہ تو میں نے خیال ہی نہیں کیا۔ اس نے 2 بڑے بڑے شاپنگ بیگ نیچے رکھے، اس میں مجھے میٹرو سے خریدا ہوا جوتے کا ڈبہ بھی نظر آ گیا۔ اوہ خدا کا شکر ہے، اب گویا شاپنگ آخری مراحل میں ہے۔ میں نے رسٹ واچ پر نظر ڈالی۔ مجھے شاپنگ سینٹر کے قریب کھڑی موٹر سائیکل کی بھی فکر تھی۔ آج کل میری اپنی بائک خراب تھی، اس لیے سالے کی بائک اٹھا لایا تھا۔ ابھی صرف 6 بجے تھے، اب بھی اگر میں فرحت کو لے کر نکل جاتا تو 8 بجے تک گھر واپس پہنچ سکتا تھا۔ ہما کا گھر تو طارق روڈ پر ہی تھا۔ ایسے موقع پر ہما فرحت کے گھر فون کر دیا کرتی تھی کہ فرحت میرے پاس ہے۔ میں فرحت کو ہما کے گھر ڈراپ کر دیتا تھا۔ فرحت وہاں سے ہما کی گاڑی میں گھر چلی جاتی تھی۔ کیا قیمت ہے اس سیٹ کی؟ ہما کی توجہ دلانے پر فرحت نے دکاندار سے سیٹ کی قیمت پوچھی۔ 5380 روپے، دکاندار نے نپے تلے لہجے میں کہا۔ کچھ کم نہیں ہو سکتے کیا؟ میں نے تنگ آ کر جیب سے پرس نکالا اور دکاندار کی بتائی ہوئی قیمت کاؤنٹر پر رکھ دی۔
اب بس بہت ہو چکی، سیٹ اٹھاؤ اور چلو میرے ساتھ، میں نے جھلا کر کہا۔ میری آواز سن کر دونوں نے چونک کر مجھے مڑ کر دیکھا۔ او میرے خدایا، وہ دونوں ہما اور فرحت نہیں تھیں، بالکل اجنبی لڑکیاں تھیں۔ میری تو ٹانگیں لرزنے لگیں اور رنگ یقیناً زرد نہیں تو سفید تو ہو چکا ہوگا۔ سیٹ تو نہیں، البتہ ہم دونوں چپلیں اٹھائیں گی اپنے، یہ کہہ کر جسے میں فرحت سمجھا تھا اس نے سچ مچ جوتا اتارا اور مجھے لان تان کرنے لگی۔ کمینے ذلیل، تو پچھلے شاپنگ سینٹر سے ہمارا پیچھا کرتا آ رہا ہے، برداشت کی بھی ایک حد ہوتی ہے نا؟ تو نے کیا سمجھ کر یہ قیمت چکائی ہے اور کیا سمجھ کر تو چلنے کی دعوت دے رہا ہے؟ اس سے پہلے کہ لوگ جمع ہو جاتے میں پھر پٹتا، میں پیسے کاؤنٹر پر ہی چھوڑ کر بھاگ نکلا۔ تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا شاپنگ سینٹر کے اس حصے کی طرف بڑھا جہاں موٹر سائیکل کھڑی کی تھی۔ میں نے فرحت اور اس کے خیال پر لعنت بھیجی اور الجھا سا فرحت کے گھر آیا، موٹر سائیکل واپس کی اور خود گھر واپس ہو گیا۔ فرحت ابھی تک واپس نہیں آئی تھی۔ اگلے دن فرحت کو آفس جانے سے پہلے فون کیا۔ فرحت نے میری آواز سنتے ہی فون بند کر دیا۔ میں نے دوبارہ نمبر ڈائل کیا، اس نے دوبارہ فون بند کر دیا۔ یہ اب ایک نیا ڈرامہ تھا۔ میں نے فون پٹکا اور آفس روانہ ہو گیا۔ آج میری بائک ٹھیک ہو کر آ چکی تھی۔ میں نے جھلا کر سپیڈ بڑھائی، مگر جتنی تیزی سے سپیڈ بڑھائی تھی اسی تیزی سے بریک لگانے پڑے۔ میری بائک کے آگے سے وہی کالی منحوس بلی بھاگی تھی۔ میں نے ایسا محسوس کیا جیسے اس کے چہرے پر مسکراہٹ ہو۔ لو بھلا، بلیاں بھی کبھی مسکراتی ہیں، میں نے آپ ہی آپ دل میں سوچا، مگر ایک انجانا سا خوف ضرور دل میں ابھرا۔ کل اسی منحوس نے راستہ کاٹا تھا نا، اور میرے ساتھ عجیب و غریب واقعات پیش آئے تھے، مگر دماغ ابھی بھی یہ بات ماننے سے انکار کر رہا تھا کہ یہ کوئی پراسرار واقعات ہیں یا ان واقعات کا تعلق اسی بلی سے ہے۔ سب اتفاق ہے یار، میں نے دل کو سمجھایا، مگر یہ فرحت کو کیا ہو گیا ہے بھائی؟ ہوتا کیا، تم وقت پر جو نہیں پہنچے تھے نا، اسی لیے ناراض ہو گئی ہوگی۔ مجھے یہ ذرا سی بات پر کسی کا روٹھنا، ناراض ہونا بہت برا لگتا ہے، مگر کیا کرتا، مجبوری تھی۔ اسے کیا خبر کہ کل اس کی خاطر کتنے جوتے کھائے، کتنی ذلت اٹھائی۔ مجنوؤں کی طرح ہر کالی لڑکی پر لیلا کا گمان ہوا۔ آفس سے واپسی پر فرحت کی امی نظر آئیں، وہ کچھ شاپنگ کر کے گھر جا رہی تھیں۔ تھیلے کافی بھاری محسوس ہو رہے تھے۔ میں نے یکبارگی سوچا کہ خالہ کی مدد کروں، انہیں گھر چھوڑاؤں۔ میں نے غور سے خالہ کی طرف دیکھا، قریب جا کر محسوس ہوا وہ خالہ نہیں ہے۔ انہوں نے بھی چونک کر مجھے دیکھا، نہ صرف دیکھا بلکہ سامان سے بھرے تھیلے زمین پر رکھ کر کھڑی ہو گئیں۔ میرے تو اوسان خطا ہو گئے، بالکل کل والا منظر تھا۔ میں نے اسی لیے پہلے ہی غور سے دیکھ لیا تھا کہ خالہ کے گمان میں کسی غیر عورت سے جوتے نہ کھانے پڑیں۔ آج میں وہ غلطی نہیں دہرا سکتا تھا۔ میں نے بائک کی رفتار بڑھائی اور زن سے نکل گیا۔ ایک دوست سے ملنا تھا، اس کے پاس گیا مگر وہ بھی نہیں ملا۔ شام کو گھر آیا تو امی کا منہ پھولا ہوا تھا۔ میرے سلام کا جواب بھی بہت اکھڑے ہوئے انداز میں دیا۔ خیریت امی؟ خالہ کا فون آیا تھا، بہت ناراض ہو رہی تھیں کہ راحیل سے اتنی بےہودگی کی امید نہیں تھی۔ ارے کیسی بےہودگی امی؟ معلوم نہیں بھائی، میرے پاس شازیہ کا فون آیا تھا، وہ بتا رہی تھی کہ کل فرحت طارق روڈ سے بغیر کچھ خریدے واپس آ گئی، گھر آ کر روئی جا رہی تھی۔ شازیہ نے بہت پوچھا کہ کیا ہوا، کیا راحیل بھائی نے کچھ کہا، تو وہ کہنے لگی کہ وہ میرے ساتھ گئی ہی کب تھے، وہ تو طارق روڈ پر 2 خوبصورت لڑکیوں کے ساتھ گھوم رہے تھے، پھر انہوں نے ایک لڑکی کو جویلری بھی خرید کر دی۔ فرحت نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ راحیل نے اس لڑکی کی پسند کی ہوئی جویلری کے پیسے بھی ادا کیے تھے۔ فرحت اس وقت ساتھ والی دکان میں ہما باجی کے ساتھ کھڑی سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ وہ اس سے زیادہ برداشت نہیں کر سکی اور کچھ خریدے بغیر واپس آ گئی۔ ابھی ان کا رونا بند نہیں ہوا تھا کہ آج خالہ نے شکایت کی کہ راحیل نے مجھے دیکھا، پہچانا بھی، مگر پھر بھی بائک لے کر ہوا ہو گیا۔ کیا ہو جاتا کہ جو مجھے گھر چھوڑ دیتا؟ پھر فرحت تو یہ سن کر بالکل ہی ہتھے سے اکھڑ گئی۔ خالہ کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ آپ کسی اور لڑکی کے ساتھ گھوم رہے تھے، کہہ رہی تھیں اسی لیے اس نے آج یہ بدتمیزی کی ہے۔ نہ میں اپنی بیٹی کے رشتے کے لیے مری جا رہی ہوں، نہ میری بیٹی زبردستی اس کے سر منڈے گی۔ وہ جس سے چاہے شادی کرے، مگر رشتہ داری کا تو خیال رکھے، بزرگوں کی عزت تو اسی طرح کرے نا۔ میں یہ ساری کتھا سن کر حیران رہ گیا۔ پھر میری نگاہ دروازے کی دہلیز پر کھڑی اس سیاہ بلی پر پڑی جو مجھے دیکھ رہی تھی۔ ایک دفعہ تو جی چاہا کہ کوئی چیز اٹھا کر اس کا سر پھاڑ دوں، مگر کل اور آج صرف 2 دنوں میں میری دنیا جس طرح تاراج ہو چکی تھی، ذلت اور رسوائی میرا مقدر بنی تھی،
इस एहसास ने मुझे ये कदम उठाने से बाज रखा। फिर भी मैं गुस्से के इजहार के तौर पर उसकी तरफ लपका। मुझे महसूस हुआ वो मुस्कुराई है और मुस्कुराते हुए ही उसने एक छलांग लगाई और दीवार कूद गई। अभी मैं उन्हीं सोचों में गर्क था कि अम्मी आदम की, वो तुम्हारी होने वाली सास नहीं, मेरी माँ जाई भी है। तुम अगर इस घर में किसी दूसरे मुल्क की शहजादी को बसाने की सोच रहे हो ना, तो लिख कर रख लो, इसी घर के दरवाजे की दहलीज पर 2 गज ज़मीन मुझे देना होगी, मेरी कब्र बनाना, फिर उस शहजादी को दहलीज पर लाना। आई समझ में? ये जो तुम तरक्की करने के बाद सरकारी कॉलोनी से इस इलाके में घर बनाने में कामयाब हुए हो ना, ये फरहत की किस्मत से ही है। तो कोई कदम उठाने से पहले अच्छी तरह सोच लेना। अम्मी ने फिर एक कहावत के साथ मुझे लाखों सलावातें सुना डाली कि दौलत औरत की किस्मत से है और औलाद मर्द की किस्मत से होती है। ये कहावतें मुझे ले डूबेंगी। मैं अपना सर पकड़कर बैठ गया। मैंने खाना खाया और ना ही चाय पी, बल्कि चुपचाप अपना कमरा बंद करके लेट गया। रात को छोटी बहन ने आकर खाने को दोबारा पूछा, मगर मैंने इनकार कर दिया। मुझसे ये गुत्थी सुलझ नहीं रही थी। मैं पूरी यकसानियत और हकीकत को मद्देनज़र रखते हुए इन 2 दिनों में पेश आने वाले वाक़यात के बारे में सोचना चाहता था, मगर मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे मैं गनूदगी में जा रहा हूँ। शायद दिन भर की थकन और परेशानी जहन पर गालिब आ रही थी। चांद की 14वीं तारीख थी। हर तरफ चांदनी फैली हुई थी। चांदनी इतनी ज़्यादा थी कि हर चीज़ बहुत साफ और वाज़ेह नज़र आ रही थी। समंदर की मौजें बुलंद से बुलंद होती जा रही थीं। मैं साहिल की गीली रेत पर पांव धरे एक ऊंचे से पत्थर पर बैठा था। अचानक मुझे एक मतरन्नुम हंसी की आवाज़ आई। मैंने पलट कर देखा। मुझसे कुछ फासले पर एक 16-17 बरस की नाजुक अंदाम सी खूबसूरत लड़की बहुत ही उम्दा लिबास में मलबूस खड़ी मुझे देख रही थी। उसका लिबास बहुत अजीबो गरीब सा था, बारीक रेशमी सा, मगर उसके पार कुछ नज़र नहीं आ रहा था। उसने दुपट्टा तो नहीं ओढ़ रखा था, मगर उसी लिबास का एक हिस्सा आंचल की तरह हवा में लहरा रहा था। आंचल की ओर से नज़र आने वाला चेहरा बहुत दिलकश था। वो लड़की उड़ते हुए आंचल को संभालती नंगे पाँव धीरे धीरे मेरे करीब आ रही थी। मैंने चांदनी में दूर से उसके पाँव देखे, नाजुक सफ़ेद और खूबसूरत पाँव साहिल पर निशान छोड़ते चले आ रहे थे। बहुत परेशान होना, उसने मध्यम और सुरीली आवाज़ में मुझे मुखातिब किया। मैंने उसके पैरों से निगाहें उठाकर उसे देखा। दुश्मनों की तरह मत देखना। वो हंसी। आओ मेरे साथ चहलकदमी करोगे? उसने अपना मरमरी बाजू मेरी तरफ बढ़ाया, मगर मैं उसका हाथ थामे बगैर ही खड़ा हो गया। हम दोनों चांदनी में टहलने लगे। तुमने मोहब्बत की है कभी? अचानक ही वो उदास हो गई। हाँ, मैंने हाँ में सर हिलाया। किससे? ये कहते ही वो मेरे बिल्कुल करीब आ गई। सुनो, मुझसे मोहब्बत करोगे? अचानक उसने मेरा हाथ थाम लिया। चांदनी रात, साहिल की गीली रेत, नम हवा में एक खूबसूरत लड़की, अल्लड़ और नाजुक अंदाम हसीना सी। उसे खुद के इतने करीब देखकर मैं बहक गया। मैंने उसकी तरफ मुस्कुरा कर देखा। वो फिर हंसी। बेईमान। उसने मेरा हाथ थाम लिया। मैं मदहोश होने लगा, मगर जूं ही उसने मेरा हाथ थामा, मुझे ऐसा महसूस हुआ गोया उसने मेरा हाथ न थामा हो, बल्कि अपना पूरा बाजू मेरी कलाई के गिर्द लपेटकर अपने हाथ में मेरा हाथ दबोच लिया हो। मुझे कुछ अजीब सा महसूस हुआ, ऐसे जैसे मेरी कलाई के गिर्द लिपटे बाजू पर लंबे लंबे स्याह बाल हों और हाथ किसी पंजे से मुशाबा हो। मैंने डरते डरते चुपके से अपने हाथ पर निगाह की तो खौफ से थरथरी छूट गई। वो बाजू वाकई स्याह बालों से भरा हुआ था और मेरी कलाई से 2-3 बल खाकर लिपटा हुआ था, और वो हाथ जो अभी चंद लम्हे पहले सुनहरे रंग की मखरूती उंगलियों वाला नजर आ रहा था, एक पंजे में तब्दील हो चुका था। मेरे हाथ और कलाई में जलन हो रही थी। ऐसा महसूस हो रहा था कि तपिश के साथ साथ चुभन हो रही है। वो मेरे करीब हो रही थी। अब मेरी नज़र उसके खूबसूरत पैरों पर पड़ी तो खौफ की एक लहर मेरे सारे जिस्म में दौड़ गई। वो खूबसूरत पैर भी लंबे लंबे नाखूनों वाले पंजों में तब्दील हो चुके थे। अब सिर्फ उसका चेहरा उस सफ़ेद रेशमी आंचल की आड़ में था जो हवा के ज़ोर पर उड़ता था तो उसकी शक्ल नज़र आती थी। मेरा जिस्म पसीने में तरबतर था। बहुत हिम्मतों से मैंने उड़ते हुए आंचल में छुपे उस चेहरे को देखा। वो चेहरा खूबसूरत था, मगर बिल्कुल बिल्ली जैसा था। वो अपना चेहरा मेरे करीब लाई तो मैंने घिघिया कर कहा, खुदा के लिए मुझे माफ़ कर दो, मेरे करीब मत आओ। क्यों?
क्यों ना आऊं? अचानक ही वो सुरीली आवाज़ ग़ैज़ व ग़ज़ब में मुब्तला हो गई। तुमने मेरी मोहब्बत को ख्वाम-ख्वाह ज़ख्मी कर डाला ना। तुम रवायत पसंद नहीं हो तो ना हो, मगर अपने आप को मनवाने का ये कौन सा तरीका था? आओ। उसने बदस्तूर मेरी कलाई थामे रखी। आओ तो मैं दिखाऊं तुमने क्या किया है। वो मुझे उसी तरह जकड़े जकड़े जाने किधर ले जा रही थी कि अचानक मंजर बदला। मैंने देखा कि फरहत हम दोनों के आगे से भागी है। मेरा दिल उछलकर हलक में आ गया। उस बिल्ली नुमा लड़की ने एक पत्थर उठाकर फरहत के सर की तरफ उछाल दिया। फरहत ने चीख मारी और चकराकर गिर पड़ी। ये तुमने क्या किया जालिम लड़की? मैं चिल्लाया और उसकी गिरफ्त से आज़ाद होकर फरहत की तरफ भागना चाहा। नहीं, ठहरो, अभी ठहर जाओ, पहले ये देखो। उसने 4 कदम आगे बढ़कर एक बिस्तर नुमा चीज़ पर बिल्ले नुमा मर्द की तरफ इशारा किया जो बेहोश पड़ा था। उसके गिर्द 2-4 और उसी किस्म के मकरू चेहरे वाले उम्रदार बिल्ले बिल्लियों की शक्ल के मर्द और औरतें खड़े थे। तुम खामोश रहना। अगर इनको पता चल गया ना कि वो तुम ही हो जिसने मेरे मंगेतर के सर पर पत्थर मारकर उसे बेहोश किया था, तो ये लोग अभी तुम्हारा हिसाब कर देंगे। ये मेरा मंगेतर है, मेरा महबूब है। उस रात ये सड़क पार कर रहा था जब तुमने बेदर्दी से उसके पत्थर दे मारा। अच्छा हुआ मैंने फ़ौरन तुम्हें देख लिया। मैं इंसानों से इतनी नफ़रत नहीं करती। मेरी कौम के लोग मुझे बेवकूफ़ कहते हैं, मगर मुझे तुम पर बहुत गुस्सा था। मैंने बुज़ुर्गों से कह दिया था कि मुझे मालूम है जिसने इसे मारा है, मैं खुद उससे बदला ले लूँगी। और तुम्हें बताऊँ, मैं बदला ले चुकी हूँ। उसकी आवाज़ में फिर इंतकाम की झलक महसूस हुई। अभी तो तुम्हारी मंगेतर फरहत सिर्फ बेहोश हुई है। अगर मेरा महबूब मर जाता ना, तो मैं तुम दोनों की कब्र इस साहिल पर बना देती। उसने सरगोशी में कहा और उसी मजबूती से कलाई थामे थामे बाहर चली आई, क्योंकि उसका मंगेतर अब होश में आ रहा था। खुदा के लिए मेरा हाथ छोड़ दो। मुझे क्या खबर थी कि ये कोई जिन है। तुम्हारे ख्याल में अगर कोई जिन हो तो उसे पत्थर नहीं मारना चाहिए? क्या जानवरों और बेजुबानों को मार देना चाहिए? चलो दफ़ा हो जाओ यहाँ से। उसने एक झटके से मेरा बाजू छोड़ दिया। अचानक ही मेरी आंख खुल गई। देखा तो रात के 2 बज रहे थे और मेरा गला खुश्क हो रहा था। मैं बेहिसो हरकत सीधा लेटा उस ख्वाब के बारे में सोच रहा था कि अचानक मेरी नज़र फिर उसी स्याह बिल्ली पर पड़ी। वो बिस्तर पर मेरे साथ बैठी थी। उसने एक नज़र फिर मुझे देखा और खुली खिड़की से छलांग लगाकर बाहर निकल गई। मेरी कलाई में अभी तक जलन महसूस हो रही थी। मैंने कलाई को देखा। वो वाज़े तौर पर हल्की हल्की ज़ख्मी थी। इर्द गिर्द खरोंचे से लगे हुए थे। सुबह जो अजीबोगरीब खबर सुनने को मिली वो ये थी कि फरहत रात को 1:30-2 बजे के करीब पानी पीने को किचन में जा रही थी कि किसी तरफ से उसके सर में एक पत्थर आकर लगा। वो चीखी और बेहोश हो गई। सबका ख्याल था कि कोई चोर वगैरह होगा और फरहत के बाहर आने पर घबरा क्या होगा। इससे पहले कि फरहत उसे देखकर शोर मचाती, वो अपने दिफा में उसके सर पर पत्थर मारकर भाग निकला। सुबह में भागा भागा खाला के घर गया। फरहत को होश आ चुका था। सर पर पट्टी बंधी थी, मगर मुझे देखकर वो मुस्कुराई थी। उसकी मुस्कुराहट से मुझे बड़ा हौसला हुआ था। मौका मिलते ही उसने कहा, मैंने गौर किया वो आप नहीं कोई और लड़का था जो 2 खूबसूरत लड़कियों के साथ घूम रहा था। यही बात खाला ने भी कही। आय हाय, मैं कैसे बाउली हो गई थी भई कि राहिल को पहचान ना सकी। लो भला अपना बेटा कैसे अनजान बनकर गुजरता। अम्मा भी खुजल थीं। नाहक बच्चे को सलावातें सुना डाली थीं, तभी तो वो इतना परेशान हो गया था कि बिना कुछ खाए पिए कमरे में जा पड़ा। सब चहक रहे थे। जब मैंने उस काली बिल्ली को खाला की दीवार पर बैठे अपनी तरफ देखते पाया, यूं ही मेरी नज़र उसकी नज़रों से मिली, मुझे महसूस हुआ वो फिर मुस्कुराई है। इस बार मैं भी मुस्कुरा दिया। उसने दीवार के पार छलांग लगाई और गायब हो गई। मैंने ये अजीबोगरीब दास्तान आज तक फरहत को भी नहीं सुनाई थी। हाँ, अलबत्ता अब कहावतों पर पूरा यकीन रखता हूँ। बल्कि एक कहावत मैंने खुद भी गढ़ी है कि सामने से आने वाला जब तक तुम्हारा नाम लेकर तुम्हें ना पुकारे, उसे गैर ही समझो, चाहे वो तुम्हारा बाप ही क्यों ना हो।